हेलो एवरीवन, नमस्ते, श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। आप कैसे हो? आप सब आई होप सो गाइस यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। सो गाइस, आज की वीडियो ना बहुत ज़्यादा एक टॉपिक होने वाला है ऐसा कि जो सब कुछ जानना चाहते हैं, सच जानना चाहते हैं। एक बिलीव भी हो सकता है और डिसबिलीव भी हो सकता है इस चीज़ के बारे में कि जो बीबी फातिमा थी उनका जो डेथ हुई थी वो कत्ल किया गया था हज़रत उमर के द्वारा, या नॉर्मल जो वो है उनकी वो डेथ हुई थी। तो जो सुन्नीस होते हैं ना भाई, वो तो मानते हैं कि इस चीज़ की जो नॉर्मल डेथ हुई थी कि प्रोफेट मोहम्मद साहब के जाने के बाद दुख में वो उनका जो है वो निधन हो गया था ना। लेकिन जो शिया है वो बिलीव करते हैं कि हज़रत उमर ने उनके ऊपर दरवाज़ा फेंका था, कुछ आग वाला दरवाज़ा था या कुछ ऐसा था। हमने देखी थी बहुत टाइम पहले, कुछ वीडियो थी ऐसा कि हज़रत उमर ने उनको मारा था ना। एंड गाइस, आप गूगल भी सर्च करते हैं ना, गूगल पे भी ये चीज़ आती है कि हज़रत उमर ने बीबी फातिमा के ऊपर दरवाज़ा गिराया था जला हुआ। तो ये ऐसे डिसबिलीव है या बिलीव है ये हमें नहीं पता। तो आज की वीडियो होने वाली है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जी की, जो पूरा का पूरा सच जो है वो क्लियर करेंगे इस वीडियो के बीच में कि उनकी जो डेथ हुई थी वो ऐसे हुई थी, सडन डेथ हुई थी, या क्या बोलते हैं दरवाज़ा फेंक के, मतलब कि एक हत्या करी गई थी। तो इस वीडियो को प्ले करते हैं, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। एंड आपके आइडिया से क्या है, आपको क्या लगता है, ये मेरे को ज़रूर कमेंट करके बताना। कि जो शिया मुस्लिम हमारी वीडियो देखते हैं वो भी ज़रूर बताना, एंड जो सुन्नी देखते हैं वो भी ज़रूर बताना, एंड सुन्नी भी सच बताना कि क्या चीज़ है क्या नहीं है। वो वीडियो देख के हमें वो आप सच बता देना। फिलहाल वीडियो भी देखते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जी क्या कहते हैं। तो फिलहाल करते हैं प्ले। अली भाई, अगला सवाल है, अहले तशय्युअ के मेंबरों से अमूमन बड़े ज़िम्मेदार उलमा की जानिब से भी सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को नाउज़ु बिल्लाह सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाहि अलैहा के कातिल के तौर पर पेश किया जाता है। और इससे भी बढ़कर ख़तरनाक बात यह है कि सेम इसी तरह की गुफ्तगू आपके मुर्शिद मौलाना इसहाक़ फैसलाबादी साहब ने भी फरमाई है। अली भाई, इस हवाले से आपका मौक़िफ़ क्या? हाँ, थंबनेल भी एक और मौलाना है, उनका थंबनेल भी लगा है मौलाना इसहाक, आगे पता नहीं क्या नाम कहा इन्होंने। मेरे ख्याल से ना उन्होंने गाइस किसी अपने जो ये कहते हैं क्या बोलते हैं इसको, बयान के वक्त ये कहा गया है उनके द्वारा कि हज़रत उमर ने उनके ऊपर दरवाज़ा फेंका हुआ है। तो मेरे ख्याल से इसका भी रिप्लाई दे रहे हैं, इस चीज़ के बारे में बताएंगे। तो क्या है? मैं मौक़िफ़ तो अपना बाद में देता हूँ ना। पहले तो ये मौलाना इसहाक़ साहब के ऊपर जो अहले हदीस ने झूठ बांधा है ना, अल्लाह ताला इनको हिदायत दे। इन लोगों ने मौलाना इसहाक़ साहब के साथ दो नंबरी की है, और इसके बावजूद मौलाना इसहाक़ साहब ने अपनी ज़िंदगी में वीडियो रिकॉर्ड भी करवा दी थी, क्लैरिफिकेशन दी थी कि आपने मेरी वीडियो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट पेश की है। 40 अहले हदीस उलमा ने मिल के उनके ऊपर गुमराही का फतवा लगाया। हालांकि मौलाना इसहाक़ साहब ने रिटर्न में उनको दिया था कि मेरी ये बात यूं नहीं यूं थी। वो चूँकि अहले तशय्युअ ने भी आधी वीडियो काट के चढ़ाई। सर, आप अपने बाबों की आधी वीडियो काट के चढ़ाएं, मैं कभी भी उसके ऊपर क्लिप नहीं बनाऊंगा जब तक मैं पूरी बात देखना नहीं। अच्छा, मौलाना इसहाक साहब ने पूरी वीडियो बनाई होगी, उन्होंने सच बताया होगा जो भी होगा। लेकिन उस क्लिप को काटा गया इसी के द्वारा और फिर आगे वो पेश करी गई है ना कि हज़रत उमर ने दरवाज़ा फेंका, वो वाला चीज़ सिचुएशन होगी। तो ये बता रहे हैं उस चीज़ के बारे में। मेरे से अभी तक ज़िंदगी में एक दफ़ा गलती हुई है, वो चप्पल वाले मसले में। मैंने वो क्लिप डिलीट करा के तो अपनी रुजू रिकॉर्ड करवाई है। वो मुझे किसी ने बताया था क्लिप, उससे ना पहले ना बाद में मैंने कभी, जब तक मैं खुद पूरी बात सुन ना लूँ, मैं किसी के बारे में बात नहीं करता। आप YouTube पे क्लिप है, जाके लिखें डिड हज़रत उमर मर्डर फातिमा, इंग्लिश में टाइटल है। लाखों लोगों ने देखा है। मौलाना इसहाक़ साहब से सामने, यानी उन फ़ोन कॉल के ऊपर उनका फतावा ऑनलाइन पे उनसे क्वेश्चन हुआ है कि आपने जो है वो एक मजलिस में कहा कि हज़रत उमर जो है वो कातिल हैं। तो उन्होंने पहले तो फकी दी है कि अगर मैं उनको कातिल समझता होता तो मैं हज़रत उमर उनको कहता और रज़ियल्लाहु अन्हु कह रहा होता, जो मेरे नबी की बच्ची का कातिल है। तुम लोगों की अकल नहीं काम करती कि अगर मैं उसको कातिल समझता होता तो मैं उसको रज़ियल्लाहु अन्हु कह रहा होता। पॉइंट टू बी नोटेड। मेन पॉइंट ही है। फिर उन्होंने कहा कि बेसिकली उस वक्त ये परवेज़ मुशर्रफ का दौर था जब वो नाज़म और नायब नाज़िम हुआ करते थे। तो वहाँ पे सुन्नी शिया कन्फ्लिक्ट को ख़त्म करने के लिए फैसलाबाद सिटी में एक उन्होंने सेमिनार किया था। उसमें मौलाना इसहाक़ साहब को बुलाया, चूँकि मौलाना इसहाक़ साहब ही थे जो सुन्नी शिया के दरमियान एक कॉमन पर्सनैलिटी के तौर पे हैं जो इत्तेहाद उम्मत की बात कर सकते हैं। बाकी तो हमेशा वो फ़िरका वाराना बात ही करते हैं, तोड़ने की, वो जोड़ने वाली थी, करने वाले थे। उसमें उन्होंने ये बात की थी कि जब शिया को ये बताया गया है शिया के हवाले से कि हज़रत उमर कातिल हैं हज़रत फ़ातिमा के, नाऊज़ु बिल्लाह, तो उन्होंने गालियाँ देनी है ना। उन्होंने ये नहीं कहा था कि मेरा ये कीदा है, और साथ उन्होंने आगे जो बोला वो उन्होंने काट दिया। वो वीडियो वो भी लाखों लोगों ने देखी है, पड़ी हुई है, वो आप ओरिजिनल वीडियो भी देख लें बगैर कटिंग के।
تو انہوں نے کہا سنیوں کو تو یہ بتایا گیا ہے کہ یہ دل و جان سے نبی کے جانثار تھے ابو بکر و عمر، تو انہوں نے تو شانیں ہی بیان کرنی ہے نا، تو یہ انہوں نے کاٹ دیا. تو انہوں نے تو یہ بات بھی کی تھی. پھر انہوں نے کلیئر کیا کہ میں حضرت عمر کو نعوذ باللہ سیدہ فاطمہ کا قاتل نہیں سمجھتا، نعوذ باللہ من ذالک، استغفر اللہ واتوب الیہ. انہوں نے کہا کہ یہ سنی اور شیعہ دونوں کو گمراہ کیا نا جس کتاب نے. سنیوں میں تو بہت کم لوگ ہیں، شیعہ میں زیادہ ہیں، چونکہ یہ سودا مصائب والا بکتا ہے. تو مولانا اسحاق صاحب اکثر کہتے تھے، اور میں بھی شیعہ سے کہتا ہوں، وحدت امت والی ان کی ویڈیو میں انہوں نے کہا ہے کہ پہلے اصول اور مبادی طے کریں، اور یہ جو آپ محرم کے دنوں میں مصائب بیان کر رہے ہیں نا، ان مصائب کی پہلے اسناد بیان کریں اپنے اصول شیعہ کی احادیث کی کتابوں میں سے، اصول حدیث کے اوپر، جب ثابت ہوں تو پھر بیان کریں، کہانیاں نہ کروائیں. جیسے وہ اگلے دن میں نے وہ کتاب پڑھی ان کی صلح حسن کے اوپر آئی ہے، ظہور احمد فیضی صاحب کی، بڑی بڑی پھکی دی تھی انہوں نے، خود بریلویوں کو. انہوں نے کہا آپ تو کہتے ہو کہ شیخ عبد القادر جیلانی اولیاء کے سردار ہیں، اور تمام اولیاء کی گردن پہ شیخ عبد القادر جیلانی کا پاؤں ہے، اور جو یہ نہ مانے کہ شیخ عبد القادر جیلانی میرے سردار ہیں اور میری گردن پہ ان کا پاؤں وہ نہ مانے، تو اس کی گردن پہ خنزیر کا پاؤں. تو انہوں نے کہا میں پوچھتا ہوں کہ عبد القادر جیلانی کا مرتبہ ہے یا مولا علی کا مرتبہ زیادہ ہے؟ مولا علی کا. تو انہوں نے کہا جو مولا علی کی بیعت نہ کرے اس کی گردن پہ کس کا پاؤں؟ کیڈی وڈی پھکی دیتی. عبد القادر جیلانی نو جو نہ منے او دی گردن دے اوتے خنزیر دا پیر، تے جڑا مولا علی نو نہ منے ان کی خلافت سے بغاوت کرے اس کی گردن پہ کس کا پاؤں؟ خنزیر تو وڈی شے لبنی پینی ہے. یہ پھکی دی انہوں نے. تو یہ مجھے ایک ضمناً ایک مدنی لطیفہ یاد آ گیا تو میں نے بیان کر، یہ اوریجنل بات انہوں نے لکھی ہے بڑے دلائل کے ساتھ. اچھا یہ جو سیدہ فاطمہ کے حوالے سے مولانا اسحاق صاحب نے کلیریفیکیشن باقاعدہ اس میں دی ہے کہ میں نہیں مانتا ہوں. انہوں نے کہا مصائب جتنے بیان کرتے ہیں پہلے ان کی آپ سند ثابت کریں. اگر آپ اس کو ڈیپ کریں گے، دنیا کی جتنی کتابوں میں سیدنا عمر پہ یہ الزام لگایا گیا کہ وہ نعوذ باللہ حضرت فاطمہ کے قاتل ہیں، اس کی اصل ایک ہی سند ہے، ایک ہی کتاب ہے جس سے ساروں نے لی ہوئی ہے، اور وہ کتاب ہے سلیم بن قیس ہلالی کی. اردو میں ہم سلیم بولتے ہیں، یہ لفظ سلیم ہے عربی میں. یہ کہتے ہیں حضرت علی کے اصحاب میں سے تھا، تابعی تھا، ان کے ساتھیوں میں سے تھا. جب حجاج ابن یوسف نے شیعان علی کے اوپر ظلم کیے تو یہ چھپ کے ابان بن ابی عیاش کے گھر میں اس نے پناہ لی. پوری زندگی اس کے ساتھ رہا. مرتے مرتے یہ کتاب اس کے حوالے کی اور کہا کہ میں تو جا رہا ہوں، تو یہ کتاب امانت ہے تیرے پاس، امت تک پہنچانی ہے. اس کے بعد ابان بن ابی عیاش اس کتاب سے روایتیں بیان کرتا تھا. اب یہ نہیں پتا کہ یہ روایت اس کتاب میں لکھی بھی ہوئی تھی کہ نہیں ہے، وہ خود سے بیان کرتا تھا، کیونکہ ابان بن ابی عیاش خود کذاب ہے. کذاب بندہ اگر روایت بیان کر رہا ہو تو اس کی اتھینٹسٹی خود ہی ختم ہو جاتی ہے. ابان بن ابی عیاش وہ ہے جس کو صحیح مسلم کے مقدمے میں امام مسلم نے لکھا ہے کہ یہ کذاب جھوٹا راوی ہے. بلکہ دو تابعین تبع تابعین آپس میں ملاقات کرتے ہیں تو اور وہ اس کو بتاتا ہے کہ میں نے جو ہے وہ 1000 سے زیادہ حدیثیں ابان بن ابی عیاش سے سنی ہیں. اور وہ کہتا ہے پھر میں نے نبی علیہ السلام کی خواب میں زیارت کی تو آپ نے صرف 5 یا 6 حدیثوں کی تصدیق کی، باقی سب پہ آپ نے فرمایا میری حدیثیں ہی نہیں ہیں. ابان بن ابی عیاش کا یہ حال ہے. یہ 140 ہجری میں یا 146 ہجری میں فوت ہوا ہے. کذاب. یہ اس نے واقعہ گھاڑ کے بیان کیا ہے. دنیا میں جہاں بھی آپ کو واقعہ ملے گا نا، ابان بن ابی عیاش کے حوالے سے ملے گا، اور وہ کہے گا جی مجھے جو کتاب ملی تھی سلیم بن قیس ہلالی کی اس سے. اور یہ نہ سمجھیے گا یہ صرف سنی سے کہہ رہے ہیں کذاب ہے. علامہ خوئی جو ہیں اہل تشیع کے، وہ بھی کذاب سمجھتے ہیں اسے. شیعہ کے نزدیک بھی جھوٹا راوی ہے، لیکن یہ سودا چونکہ وہ ذاکرین نے بیچنا تھا، اور مجھے دکھ ہے بعض علماء بھی یہ سودا بیچ رہے ہیں شیعہ کے. ان کو تو کم از کم شرم و حیا کرنی چاہیے کہ اس کی سند ثابت بھی ہے کہ نہیں. پہلے تو سند کے ساتھ واقعہ ثابت کریں، اگلی بات تو بعد میں ہوگی. جب ایک چیز ثابت ہی نہیں ہے اور آپ وہ سودا بیچ رہے ہیں اور اتنی بڑی بات کر رہے ہیں، بالکل جھوٹا واقعہ ہے یہ. کوئی سیدنا عمر قاتل فاطمہ نہیں ہے، ورنہ مولا علی پوری زندگی کبھی بھی کمپرومائز نہ کرتے ہیں. یہ ڈیفینیٹلی یہ بات سچ ہے. مولا علی کو یہ حدیث نہیں پتا تھی، بخاری و مسلم دونوں میں حدیث ہے
فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے فاطمہ کو تکلیف دی اس نے مجھے تکلیف دی، اور جس نے فاطمہ کو قتل کیا ہو مولا علی اس کے ساتھ ہوں، اور اپنی بچی کا رشتہ ام کلثوم کا اس کو دے دیں. اور یہ وہ چیز ہے جو شیعہ کی کتابوں میں موجود ہے. وہ تعویل کرتے ہیں کہ جی وہ زبردستی لیا تھا. انکاری کوئی نہیں ہے، ذاکرین انکاری ہو جائے، ذاکرین تو ہے ہی جاہل ہے نا، ان کے پاس تو علم ہے ہی نہیں ہے. حضرت عمر چاہتے تھے میری اہل بیت کے ساتھ نسبت کام آئے مجھے قیامت الدین، تو حضرت علی سے ان کی بچی کا رشتہ مانگا. تو اس طرح ہوتا. پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چیف جسٹس کا عہدہ قبول کرتے حضرت عمر کے دور کے اندر کہ تو میری بیوی کا قاتل ہے تو ہاں میں تیرا عہدہ قبول کرتا ہوں. اور ناج البلاغہ سے میں نے خطبہ بتایا، جنگ قادسیہ میں جانے سے روکا ہی مولا علی نے کہ عمر اگر تو مارا گیا تو پیچھے ہمارا ستیہ ناس ہو جائے گا. ان کی جان کو قیمتی سمجھتے ہوتے، اپنے بیوی کی قاتل، اور بیوی نہیں صرف جنتی عورتوں کی سردار. بخاری مسلم میں حدیث ہے میری بیٹی فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار ہے. اور ترمذی میں آگے الفاظ ہیں حسن و حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں. تو ہم تو مولا علی کے ساتھ کھڑے ہیں بھی علیہ السلام. وہ شیخین کے ساتھ رہے، خلفائے ثلاثہ کے ساتھ رہے. میرا یوٹیوب پہ کلپ ہے خلفائے ثلاثہ کی شان مولا علی کی زبانی ناج البلاغہ سے، سنی کتابوں سے نہیں، شیعہ کی ناج البلاغہ سے. لاکھوں لوگوں نے دیکھا ہے، ایچ ڈی کیمرے میں نے سارے خطبات دکھائے ہیں. یہ بالکل جھوٹ ہے کہ وہ نعوذ باللہ سیدہ فاطمہ کے قاتل تھے اور کہتے ہیں دروازہ پھینک دیا. اللہ کے بندو دروازے تو اس ٹائم ویسے ہی کوئی نہیں تھے. ہاں میں قرآن سے ثابت کرتا ہوں. قرآن میں آیا جب کسی کے گھر جاؤ تو اجازت لو. حالانکہ ہونا چاہیے تھا دروازہ کھٹکھٹاؤ، کیونکہ اگلے زمانوں میں ابھی بھی گاؤں ایریا میں آپ چلے جائیں تو صرف پردے لٹکے ہوتے ہیں. باہر سے صرف آواز لگاتے ہیں میں اندر آ سکتا ہوں، عورتیں پردہ کر لیں چلے جاتے. اسی لیے تو مسلم شریف میں حدیث آتی ہے نا کہ نبی علیہ السلام کی چارپائی کے نیچے وہ ایک کتے کا پلہ چلا گیا تھا تو حضرت جبرائیل اندر ہی نہیں آئے تھے. اوریجنل سگے مدینہ، اصلی مدینے کا کتا ٹر گیا سی تو جبرائیل نہیں سنائے. پھر اس کو نکالا تو پھر وہ جبرائیل علیہ السلام آئے، ان کا ہم کتے والے گھر میں نہیں جا سکتے. سگے مدینہ والا بھی میرا کلپ دیکھ لیں. تو وہ سگے مدینہ کیسے پہنچ گیا اندر؟ صرف پردہ ہوتا تھا. آج بھی آپ اپنا دروازہ ختم کریں، پردہ لگائیں، بلیاں کتے یہ سارا کچھ آنا شروع ہو جائیں گے گھر، کیونکہ وہ کچن کے اندر پہنچیں گے. چوہے چونکہ ان کو وہ چھوٹی سی جگہ سے بھی نکل جاتے ہیں اس لیے ان کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں پڑتی. چوہے تو ماشاءاللہ آپ کے گھروں میں ہوں گے، یہ آپ کو پتہ ہی ہوگا، بھگترے ہوتے ہیں سارے. چوہے تو پینٹاگون کے اندر اتنے ہیں، آپ پتہ ہے ان کو بھی آئے دن وہ سیلنگ اتار کے تو سپرے کرنے پڑتے ہیں. چوہے تو سر امریکہ میں نہیں جیت سکتا، ایڈی وڈی شے ہے چوہا. تو دروازہ کو نہیں گرایا، وہ پردے ہی ہوتے تھے، دروازہ وغیرہ کو نہیں گرایا. یہ بالکل جعلی بات ہے، جھوٹی بات ہے، اور یہ فٹ ان نہیں بیٹھتی ہے. باقی ایک اس میں عرض کر دوں خطرناک بات. المصنف ابن ابی شیبہ میں ایک روایت ہے کہ حضرت علی کے گھر میں خلافت کے حوالے سے مشورے چل رہے تھے. اگرچہ حضرت ابوبکر صدیق کو وہ ایک حادثاتی طور پہ سقیفہ بنی ساعدہ میں خلیفہ چن لیا گیا. تو اس روایت میں آتا ہے کہ حضرت عمر آئے اور سیدہ فاطمہ کے گھر کے باہر کھڑے ہو کے انہوں نے کہا اے فاطمہ آپ رسول اللہ کی بیٹی ہیں اور ہمیں دنیا میں رسول اللہ کے بعد سب سے بڑھ کر عزیز ہیں، لیکن مجھے پتہ چلا ہے کہ یہ زبیر اور علی اور انصار مدینہ آپ کے گھر میں مشورے کرتے ہیں آ کے خلافت کے حوالے سے، جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ حضرت ابوبکر کو خلیفہ چن لیا گیا ہے. آپ لوگوں نے بیعت نہیں کی ہے، وہ آپ کا اپنا حق ہے، لیکن اس کی وجہ سے مسلمانوں کی اگر آپ جمعیت کو توڑیں گے تو میں آپ کو وارن کرنے آیا ہوں کہ آئندہ مجھے اگر ایسی اطلاع ملی تو میں آپ کے گھر کو آگ لگا دوں گا. یہ روایت ہے المصنف ابن ابی شیبہ میں. اس سے بڑی بدبختی یہ ہے کہ بعض سنی علماء اس حدیث کو صحیح بھی سمجھتے ہیں. ہمارے جہلم شہر میں نا شیخ زبیر علی زئی صاحب کے نافرمان شاگرد غلام مصطفیٰ ظہیر صاحب حفظہ اللہ تعالی من الجنت والناس، انہوں نے باقاعدہ السنہ رسالے میں اس حدیث کا دفاع کیا ہے. اور ان کا اگر کوئی اس حدیث پہ یہ کہے گا نا کہ اس حدیث سے تو حضرت عمر کے بارے میں یہ مسئلہ کھڑا ہو رہا ہے، اور بخاری و مسلم میں حدیث ہے جس نے فاطمہ کا دل دکھایا اس نے میرا دل دکھایا، اور قرآن کی آیت ہے کہ جو اللہ اس کے رسول کو اذیت دیتے ہیں ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت
कि ज़िंदगी में अल्लाह की लानत है उन पे, उनके लिए अजाब तैयार कर रखा है, तो वो कहते हैं मैं उनको ये जवाब दूंगा कि इससे तो हज़रत फातिमा की फजीलत साबित हो रही है कि देखें, इसमें हज़रत उमर कहते हैं कि आप हमें रसूलुल्लाह के बाद सबसे बढ़कर अजीज़ हैं। तो हज़रत फातिमा कितनी मोहब्बत करते थे हज़रत फातिमा के साथ हज़रत उमर। उनको वो पहला हिस्सा नजर आया, अगला नजर ही नहीं आया कि उन्होंने कहा मैं अगला आ जाऊंगा तेरे। नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, ये किसी की जुर्रत नहीं ऐसी बात कर जाए। तो मैंने इसके खिलाफ आवाज़ बुलंद की कि मैं इस रवायत को सही नहीं मानता। और वो कैसे? मौलाना इसाक साहब उन दिनों जिंदा थे, मैंने उनसे ये चीज़ खुद डिस्कस की थी। उनका बेटा ये रवायत ही जाली है। मैंने कहा क्यों? वो कहने लगे इसमें जो रावी है ना, हज़रत उमर का ग़ुलाम ज़ैद बिन असलम, और असलम जो है वो हज़रत उमर का ग़ुलाम था। हज़रत उमर का ग़ुलाम असलम उस वक्त हज़रत उमर की ग़ुलामी में नहीं आया था जिस ज़माने का ये वाक़या रिपोर्ट कर रहा है। वो तो हज़रत उमर के दौरे खिलाफत में उनके पास आया, और ये वाक़या तो हज़रत बकर का है। तो ये उसने सनद बयान नहीं की है। फिर मैंने शेख ज़ुबैर अली साहब से भी डिस्कस किया। उन्होंने कहा यार मैं इस हदीस को पहले तो सही समझता था, लेकिन मुझे फैसलाबाद से बाबा जी ने कॉल की। कौन? मौलाना इसाक साहब। मौलाना इसाक साहब जो है शेख ज़ुबैर अली साहब के भी उस्ताद हैं इन मानों में। तो मुझे उन्होंने कहा शेख साहब बात यह है कि ये रवायत को अगर आप सही मानेंगे तो हज़रत उमर को कैसे बचाएंगे? ये तो सनद ही पूरी नहीं है इसकी, क्योंकि जो रावी बयान कर रहा है उसने वो ज़माना नहीं पाया। अगर वो सहाबी होता तो हम उसकी रवायत कबूल कर लेते कि किसी और सहाबी से सुना होगा। ताबी की रवायत छूटी भी नहीं कबूल होती। तो हज़रत उमर के बारे में जो रवायत है, इसको फिर शेख ज़ुबैर साहब कहते हैं कि मैं भी अब इसको सही नहीं मानता। सो गाइस, ये थी वीडियो इंजीनियर आज हम मोहम्मद बोल सकते हैं कि हैंड्स प्रूव्ड। हाँ, हैंड्स प्रूव्ड, ये चीज से बात है डेफिनेटली। उन्होंने बहुत सारे एग्जांपल दिए हैं तरह तरह के, कि कुरान से एग्जांपल दिए हैं कि ऐसा हो ही नहीं सकता है। डेफिनेटली। और मेन चीज है कि यार सबसे बड़ी बात जो उन्होंने पॉइंट आउट ही कर लिया ना, कि पॉइंट टू भी नोटेड, उन्होंने कहा था कि अगर वो उन्होंने ऐसा किया होता तो हजरत उमर थोड़ी बोला जाता उन्हें, है ना। फिर तो उन्हें कुछ और कहा जाता, हजरत उमर थोड़ी बोलते हैं ना, उनकी डिसरिस्पेक्ट करी जाती। एंड दूसरी बात ये है कि हमने ना हजरत उमर के बारे में जितनी वीडियोस देखी हैं, सब कुछ जो भी आज तक देखी है, तो हमें यही देखने को मिला कि वो कितने ज्यादा एक काइंड हार्टेड पर्सन थे। वो अपने दौर में वो कहते थे कि मैं नहीं चाहता कि किसी को भी एक छोटी सी बकरी हो या छोटा सा कोई मेरी उम्मत के अंदर किसी को प्रॉब्लम आए, क्योंकि उसका हिसाब भी मुझे ही देना पड़ेगा। एंड वो हजरत बीबी फातिमा को वहाँ पे नुकसान पहुंचाते, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता हमारे आइडिया से, है ना। गलत चीजें लिखी है, किसी ने लिखी है तो उन्होंने गलत लिखी है। और आगे जितनी भी शिया उम्मत है सभी ने उन्हीं को ही पढ़ा है, मतलब शिया वालों ने सभी को ही, कम्युनिटी ने उन्हीं बुक्स को पढ़ा है, और वो जो है वो मिसकंसेप्शन जो है वो फैल ही गया है ना। उन्होंने कहा ये ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। और बट कई हैं जो शिया होके भी ऐसी मतलब चीजें नहीं मानते हैं गाइस, नहीं मानते होंगे ना, डेफिनेटली होंगे। और हजरत अली का उन्होंने जिक्र किया गया, हजरत अली ये चीज का सह पाते वो, है ना, उनकी बीवी हजरत फातिमा को ऐसे कोई मारता वो सह पाते, या हजरत हसन हुसैन इन चीज को सह पाते, वो भी जिक्र करते हैं भाई इस चीज का, लेकिन इस चीज का जिक्र नहीं है प्रॉपर सही तरीके से। बाकी तो फिलहाल ये थी वीडियो। बाकी आप कमेंट्स में बताना आपको क्या लगता है गाइस। ये वीडियो मेरे को किसी ने सजेस्ट करी थी, कोई लड़की, जिन्होंने कहा कि इस वीडियो पे, इस टॉपिक पे वीडियो बनाओ, ये वीडियो बनाओ, पूरा क्लियर हो जाएगा सब कुछ। बाकी फिलहाल ये थी वीडियो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।